सबसे पहले बात करेंगे गजा के महसूर फ़लस्तीनियों के खिलाफ इसराइल के जंगी जराइम 107वें रोज़ में भी जारी हैं। गजा में इसराइली फ़ौज के हाथों शहीद फ़लस्तीनियों की तादाद 25,000 से तजावुज़ कर गई है। इसराइल की रियासती दहशतगर्दी को अमरीका और बरतानिया समेत कई मगरबी ममालिक की सरपरस्ती हासिल है। फ़लस्तीनी हुकाम के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों में इसराइली हमलों में मज़ीद 178 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। ताज़ा इसराइली हमलों के बाद 7 अक्टूबर से गजा में शहीद फ़लस्तीनियों की तादाद 25,105 हो गई है। बुलेटिन के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। आपको बताएं कि कराची के इलाके कुरंगी में शादी से चंद रोज़ पहले नौजवान के कत्ल के मामले में अहम पेशरफ्त हुई है। पुलिस ने उसामा जावेद के कत्ल के इल्ज़ाम में उसके दोस्त तलहा को हिरासत में ले लिया है। पुलिस का कहना है कि मुलजिम तलहा ने अपने 2 साथियों से मिलकर उसामा को फायरिंग करके कत्ल किया। कराची का इलाका कुरंगी, जहां पर शादी से चंद रोज़ पहले नौजवान के कत्ल के मामले में यह अहम पेशरफ्त हुई है। इस बारे में मज़ीद जानेंगे जियो न्यूज़ के नुमाइंदे दानियाल सैयद से। जी बिल्कुल, कराची में एक और घर मातम कदा बन गया। शादी का ये घर था। मकतूल उसामा जो है उसकी शादी थी, लेकिन शादी से एक रोज़ कबल उसको घर से उसी का दोस्त तलहा लेकर गया और कोरंगी दारुल उलूम के करीब गोलियां मारकर कत्ल कर दिया। पुलिस हुकाम का दावा है कि इस कत्ल की वारदात का मुकदमा मकतूल उसामा के वालिद जावेद की मुद्दत में दर्ज किया गया है और तलहा नामी जो मुलजिम है उसको हिरासत में लेकर जिस कार में कत्ल किया गया वो भी बरामद कर ली गई है और मजीद जो इस कत्ल में मुलविस 2 मुलजमान हैं उनकी गिरफ्तारी के लिए कोशिशें की जा रही है। मकतूल उसामा के वालिद हमारे साथ मौजूद हैं। हमें इंसाफ दिलाया जाए, वरना ये तो होता ही रहेगा ना। अब हम लोग तो परेशान हो गए। 2 दिन बाद उसकी बारात थी है? तो हम तो उसको ढूंढने, रात को माइयों वाले दिन उसको ले गए ना। उसकी माइयों थी, हम लोग माइयों में गए थे, तो उसको जो है ना यहाँ से वो कार में ले गया और वहाँ जाके वहाँ से उसने उसका पकवान है जो ले गया था ना, उस दोस्त था उसका, तो पकवान पे से अब उसको कह रहे हैं, वो कह रहा है यहाँ से किसी और के साथ चला गया ये। जी, ये अहले खाना है मकतूल उसामा के। इनका यही मुतालबा है कि इस कत्ल की वारदात में मुलविस जो दीगर मुलजमान भी हैं उनको भी गिरफ्तार किया जाए, इनको इंसाफ फराहम किया जाए और मजीद ऐसे वाक़यात, ऐसे सानहात पर काबू पाया जाए। जी, इस वक्त खानेवाल में IPP के अलीम खान प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। सूरत बर्दाश्त नहीं कर सकते। सियासत हो, जो आपके मर्जी बुनियादी हकूक हो, वो सब हैं, लेकिन सबसे पहले पाकिस्तान। बहुत शुक्रिया जी, आप सबका बहुत शुक्रिया। कराची में इस वक्त जो क्रॉनिक मसला है वो गैस का मसला है। इस वक्त बदतरीन हालात हैं, लोड शेडिंग है। गैस की लोड शेडिंग तो हमने पहले कभी सुनी नहीं थी और इसी तरह बहुत बड़ी यानी इलाके ऐसे हैं तादाद में कि जहां पर इस वक्त गैस आई नहीं रही। अभी हमने धरना किया था तो आपने देखा कि वहां शहर के मुख्तलिफ इलाकों से जो ख़वातीन आई थीं वो तो बेचारी क्या इल्तिजा कर रही थीं, बल्कि बद्दुआएं दे रही थीं इन हुक्मरानों को, इन हुक्मरान पार्टियों। लकड़ियां तक ढूंढना ज़ाहिर शहर है, उनके लिए मुमकिन नहीं है। लकड़ियों की कीमत भी बढ़ती चली गई है, तो कहां से गैस के चूल्हे जलें? गैस तो आ ही नहीं रही, सिलेंडर लेने पड़ते हैं और हर सिलेंडर एक एटम बम होता है, इसलिए कि सेफ्टी मेजर्स ही नहीं होते। तो इस गैस के बहरान के हल के लिए हमने पहली बात तो यह है कि इस बात को यकीनी बनाया जाएगा कि जब आइन में एक प्रोविजन मौजूद है कि जिस सूबे से गैस निकलती है उसको तरजीह में रखा जाएगा, तो फिर इस पर अमल दरामद ये हुकूमतें क्यों नहीं करती। अवाम की ताकत से इंशाअल्लाह इक़्तिदार में आएंगे और अल्लाह ने चाहा तो इस आइन की इस आर्टिकल पर अमल दरामद करवाएंगे ताकि हमारे सूबे और ख़ासतौर पर शहर कराची जहाँ सनतें भी हैं, घरेलू सार्फिन भी हैं, उनकी ज़रूरत पूरी हो। लोड शेडिंग का खात्मा करेंगे, सनतों और रिहायशी इलाकों के लिए टैरिफ में कमी की जाएगी और ओवरऑल भी नए ज़खायर की तलाश, निशान ज़द ज़खायर से पैदावार को यकीनी बनाना। उसने किरदार के घटियापन की इससे बड़ी मिसाल क्या हो सकती है कि एक मनकूवा औरत को जो है वो आप अपने नकाब में लाने के लिए उसे तलाक दिलवाएं। हमारे मुआशरे में ये चीज़ें काबिल कबूल हो सकती हैं? हम मशरकी मुआशरा है, हम यूरोप नहीं है।
ہمارے ہاں ان قدروں کی ایک اہمیت ہے. یہ ایسا ناخلف انسان تھا کہ اس نے ہر وہ کام کیا جو کہ نہ ہماری روایات ہیں، نہ ہی جو ہے وہ ہمارا کبھی ان چیزوں سے جو ہے کبھی پسندیدگی کا اظہار رہا ہے. اس بندے نے نہ صرف یہ کیا، لوگوں کو نااہل کیا. طلال چودھری صاحب آپ کے سامنے کھڑے ہیں، جھوٹے مقدمے بنائے، جیلوں میں ڈالا، میاں نواز شریف سے لے کے عام ورکر تک، اور ایسے مقدمے بنائے. میرے خلاف ایک ایسا گھٹیا مقدمہ بنایا، میں نے اس مقدمے میں کوئی 6-7 ماہ بعد رہا ہونے کے بعد میں قومی اسمبلی میں گیا. میں قرآن پاک اپنے ہاتھ میں لے کے گیا اور میں نے کہا کہ یہ قرآن پاک کا وہ نسخہ ہے جس کے اوپر روزانہ جو ہے وہ تلاوت کی جاتی ہے. میں خود جیل میں بھی کرتا رہا ہوں. میں نے کہا یہ قرآن پاک میرے ہاتھ میں گواہ ہے، اوپر قومی اسمبلی کی چھت پہ 99 نام اللہ تعالیٰ کے لکھے ہوئے ہیں. میں نے کہا کہ میں اللہ کے ناموں کو اور اس قرآن پاک کو گواہ بنا کے یہ کہتا ہوں کہ میری 25 سالہ جو ہے وہ سیاسی زندگی ہے. میں نے 25 سالوں میں کسی ہیروئن فروش، کسی منشیات فروش کے لیے کبھی کسی تھانے میں، کبھی کسی گورنمنٹ کے آفس میں فون بھی کیا ہو، کسی کی حمایت کی ہو، کسی کے ساتھ تعلق رکھا ہو، تو اللہ تعالیٰ کا قہر اور عذاب جو ہے وہ میرے اوپر نازل ہو. اور اگر میں نے یہ نہیں کیا اور اللہ کے فضل سے نہیں کیا تو پھر جن لوگوں نے میرے خلاف یہ جھوٹا مقدمہ بنایا کے لیے ناجائز طریقے سے نیپرا نے، حکومت نیپرا کے الیکٹرک مافیا کا شیطانی اتحاد ہے جو کراچی دشمن ہے، کراچی کے عوام کا دشمن ہے. ہم اقتدار میں آ کے اس کو ریوائز کریں گے اور ہو سکتا ہے ہم اس سے پہلے ہی کورٹ میں جا کر یہ جو 20 سال کا انہوں نے ڈسٹریبیوشن کا لائسنس دیا ہے، اس لائسنس کو انشاءاللہ کینسل کروائیں گے. چونکہ کے الیکٹرک نے مافیا بن کر گزشتہ 19 سال میں کوئی وعدہ پورا نہیں کیا. 19 سال کی پرائیویٹائزیشن کے بعد سب سے زیادہ لائن لاسز کے الیکٹرک کے، سب سے زیادہ مہنگی بجلی کے الیکٹرک بنا رہا ہے، سب سے بڑا نادہندہ ادارہ سرکولر ڈیٹ پیدا کرنے والا یہ کے الیکٹرک ہے. 662 ارب روپے کا جیل میں قید اس کے باپ میاں نواز شریف کے سامنے گرفتار کرنے کا کیا تک بنتا ہے؟ صرف ایذا دینا، تکلیف دینا. امریکہ میں گیا، وہاں پہ جا کے کہ جی میں اب جاؤں گا پاکستان اور میں جا کے دیکھوں گا کہ انہیں کوئی سہولتیں تو نہیں دی جا رہی، انہیں کوئی اے سی تو نہیں لگا دیا. اب خود ویسے 5 اسٹار ہوٹل کی سہولتیں لے رہا ہے، لیکن ہم نے کبھی اعتراض نہیں کیا. ہم کبھی اتنا گر نہیں سکتے کہ ہم جا کے یہ کہیں کہ جی اسے جیل میں جا کے دیکھو اسے کیا مل رہا ہے کیا نہیں مل رہا. امریکہ میں یہ کہہ رہا کہ میں جا کے یہ کروں گا. اس کے بعد سعودی عرب گیا، وہاں سے آیا واپس تو کہتا جی سعودی عرب کا قانون بڑا صحیح ہے، وہاں پہ تو 1 منٹ میں بندے کو پھانسی لگا دیتے ہیں. مجھے اگر اختیار ملے تو میں کم از کم 500 آدمیوں کو پھانسی لگانا چاہتا ہوں. یہ تھے وہ حالات، اور ملک جو ہے وہ ہر دن نیچے جا رہا تھا. کیونکہ جب جمہوریت میں تو حزب اختلاف اور حزب اقتدار جو ہے وہ گاڑی کے 2 پہیے ہیں، اگر وہ ساتھ نہ چلیں تو گاڑی چل نہیں سکتی. اور اس نے 3.5 پونے 4 سال اپوزیشن لیڈر کی کرسی ساتھ ہوتی ہے، زیادہ سے زیادہ 4 فٹ. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان پریس کانفرنس کر رہے ہیں. دوسری جانب فیصل آباد میں رہنما مسلم لیگ نون رانا ثناء اللہ خطاب کر رہے ہیں. عام انتخابات 17 دن کی دوری پر، سیاسی جماعتوں کی انتخابی مہم بھی زور پکڑنے لگی ہے. پیپلز پارٹی نے مسلم لیگ نون کے گھر لاہور میں جلسہ منعقد کیا ہے. بلاول اپنے انتخابی جلسے میں خطاب کریں گے، اور یہ مناظر آپ لاہور کے ہی اس وقت دیکھ رہے ہیں جہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی نے پنڈال سجایا ہے. اس کے ساتھ ساتھ کراچی میں MQM پاکستان آج سیاسی طاقت کا، سیاسی قوت کا مظاہرہ کرنے جا رہی ہے.
تو ایک طرف لاہور کے مناظر ہیں، ایک طرف کراچی کے، دو بڑے شہر اور دو بڑے شہروں میں سیاسی گہما گہمی۔ اب 17 دن تو رہ گئے نیلم، تو بڑی زور و شور سے جماعتوں کی کیمپین جاری ہے۔ پیپلز پارٹی کی طرف سے ایک طرف آپ دیکھ سکتے ہیں لاہور میں آج جلسے کا انعقاد کیا گیا، دوسری جانب کراچی میں MQM پاکستان کا جلسہ ہے۔ چیف آرگنائزر مسلم لیگ نون مریم نواز نے اپنے حلقے NA 119 میں بلدیاتی نمائندوں سے خطاب کیا ہے۔ اپنے بیان میں مریم نواز نے کہا کہ آج انہوں نے اپنے حلقے کی UC چیئرمین، وائس چیئرمین اور کاؤنسلر سے ملاقات کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ 8 فروری کے الیکشن کے لیے کارکنان کا جوش قابل دید ہے۔ چیف آرگنائزر مسلم لیگ نون مریم نواز نے اپنے حلقے NA 119 میں بلدیاتی نمائندوں سے خطاب کیا ہے۔